अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत ज़ुमर 23वां पारा आयत नंबर 17। वल्लज़ीना इज्तनबुत ताग़ूत अन यअबुदूहा व अनाबू इलल्लाहि लहुमुल बुशरा फबश्शिर इबादिल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौल फयत्तबिऊन अहसनह उलाइकल्लज़ीना हदाहुमुल्लाहु व उलाइका हुम उलुल अलबाब। मोहतरम मोमिनीन व मोमिनात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक दर्स तफसीर कुरान की 265वीं नशिस्त का आगाज सूरत ज़ुमर की आयत नंबर 17 से हो रहा है। आज यौम विलादत इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम है। इस मुबारकबाद के साथ और दुआ के साथ कि इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम के तुफ़ैल में अल्लाह हमारी रेस्ट ऑफ द लाइफ को ज़मानत इमाम ज़ामिन में दे दे। आज के दर्स में सबसे पहला मैसेज ये है कि जो लोग शैतान की परस्तिश न करें और अल्लाह से रब्त व ज़ब्त बरकरार रखे, उनके लिए बशारत है। दुनिया में भी आखिरत में भी बशारत उनके लिए है जो सुने सब की, अमल करे एक्सेलेंट पर। अगर आपके रिश्तेदार हैंकी फैंकी भी मार रहे हैं तो सुन लीजिए, कोई बात नहीं, अमल उस पे कीजिए जिसमें आपका दुनिया और आखिरत का फायदा हो। अक्ल वाला भी यही है जो सुने सब की, अमल एक्सेलेंट पर करे। फिर एक मैसेज ये दिया जा रहा है कि ऐ मेरे हबीब, अगर कोई मुस्तहिक के अज़ाब खुदा हो जाए तो आप उसे अज़ाब खुदा से बचा नहीं सकते। यानी हुजूर भी अगर सिफारिश करे तो उसकी सिफारिश नहीं मानी जाएगी उसके बारे में जिसके बारे में अल्लाह तय कर ले। तो खुदा न खास्ता ऐसे मौके पर इंसान को नहीं आ जाना चाहिए कि अल्लाह हुजूर को भी मना कर दे कि आप भी सिफारिश न कीजिए। उसके बाद फिर अगली आयत का पैगाम अर्ज किया जाएगा। वल्लज़ीना इज्तनबुत ताग़ूत अन यअबुदूहा, वो लोग जिन्होंने तागूत को छोड़ दिया। इज्तिनाब कहते हैं दूरी। जिन्होंने तागूत से दूरी इख्तियार की, तागूत से मुराद शैतान। अन यअबुदूहा, कि वो शैतान की इबादत करें, तागूत की इबादत उन्होंने नहीं की। व अनाबू इलल्लाह, और उन्होंने अल्लाह की तरफ रुख किया, तवज्जो की, रुजू किया, पलटे। तौबा और इनाबा का माना पलटना। व अनाबू, और वो पलटे इलल्लाह,
अल्लाह की तरफ। लहुमुल बुशरा, इनको बशारत हो, दुनिया भी इनकी अच्छी है, आखिरत में भी इनकी जन्नत है। फबश्शिर इबादिल्लज़ीना यस्तमिऊनल कौला, आप ऐ मेरे हबीब बशारत दे दीजिए मेरे उन बंदों को जो सुने गौर से कौल को, कही गई बात को, फयत्तबिऊन अहसना, इत्तिबा करे सिर्फ एक्सलेंट की, सुनेंगे सबकी, करेंगे अपनी। उलाइकल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह, ये वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत फरमा दी। व उलाइका हुम उलुल अलबाब, और यही वो लोग हैं कि जो साहिबाने अक्ल है। अलबाब लुब की जमा, लुब कहते हैं अक्ल को। अफमन हक़्क़ अलैहि कलिमतुल अज़ाब, क्या वो शख्स जिसके लिए अजाब का वादा पूरा हो चुका, अफ अंत तुनक़िज़ु मन फिन्नार, क्या मेरे हबीब आप उसको छुड़ा लेंगे जो जहन्नम में पहुंच चुका हो। बाज़ बंदे वो है कि जो इतने मुस्तहिक के अजाब हो जाते हैं कि फिर हुजूर भी नहीं छुड़ाएंगे। लाकिनिल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम लहुम गुरफुन मिन फ़ौक़िहा गुरफुन मबनिय्यतुन तजरी मिन तहतिहल अनहार, लेकिन वो लोग जो मुत्तकी हुए, अपने रब से डरे, लहुम गुरफुन मिन फ़ौक़िहा, उनके लिए ऊपर भी बाला खाने होंगे। गुरफ जमा है गुरफा की, गुरफा कहते हैं कमरे को। ऊपर भी उनके लिए बाला खाने और महल होंगे जन्नत में। गुरफुन मबनियतुन, और वो अच्छे बने हुए होंगे, मबनिया बने हुए, बिना से ऐसे बने होंगे कि तजरी मिन तहतिहल अनहार, उनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। वादल्लाह, अल्लाह का वादा है ये। वादल्लाह है, ला युखलिफुल्लाहुल मीआद, अल्लाह वादे की मुखालफत नहीं फरमाता। वादा वाद अल्लाह, अल्लाह ने वादा पूरा कर दिया, वादा कर दिया। ला युखलिफुल्लाहुल मीआद, अल्लाह वादे की मुखालफत नहीं करता। हमारे लोग हैं, वादा करेंगे, आएंगे नहीं, मिलेंगे नहीं आपको, वादा करेंगे आपको खाना खिलाने का। एक बेचारे यहां पर साहब आ गए चंद दिन पहले, मैं बाहर टहल रहा था, मुझसे कहने लगे जी एक साहब ने वादा किया था खाना खिलाने का और वो भाग गए। मैंने आला सजाद से कहा ये पैसे लो भाई, इनको वादा उनका पूरा कर दो, खाना बेचारों को खिला दो। बंदे का वादा ऐसे होता है, अल्लाह का वादा पूरा होकर रहेगा। समझ में आ गई बात? इसमें क्या कहा गया? तो आप भी किसी से वादा ना करें, वादा करें तो वादा खिलाफी ना करें, वादा पूरा करें। शाबाश, वादा अगर कर लिया है
تو پھر وعدہ خلافی نہ کریں، یہ گناہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض ثم يخرج به زرعا مختلفا الوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما ان في ذلك لذكرى لأولي الالباب۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا، آپ نے غور نہیں کیا، ان اللہ انزل من السماء ماء، کہ تحقیق اللہ نے آسمان سے پانی نازل کیا، فسلكه ينابيع في الارض، پھر اس پانی کو چشموں کی صورت میں بہا دیا زمین میں، ثم يخرج به زرعا، پھر نکالتا ہے اللہ اسی پانی کے ذریعے کھیتیاں، مختلفاً الوانہ، اس زراعت کے رنگ مختلف ہوتے ہیں، انار کا رنگ ریڈ ہے، سیب گرین بھی ہے، یلو بھی ہے، ریڈ بھی ہے، انگور کالا بھی ہے، لال بھی ہے، سفید بھی ہے، امرود گرین بھی ہے، سفید بھی ہے، مختلفاً الوانہ، مختلفاً الوانہ، ثم یہیج، پھر سوکھ جاتی ہے۔ یہ ہیجان نہیں ہوتا، ہیجان کہتے ہیں آپ کی طبیعت میں ہیجان ہے۔ ہیجان کس کو کہتے ہیں؟ جب بندہ مزمحل ہو جائے، پریشان ہو جائے، تتر بتر، یہ بھی یہی جو وہ ہیجانی کیفیت، پھر تتر بتر ہو گئی، سوکھ گئی، فتراہ مصفرا، پھر آپ نے دیکھا، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ پیلی ہو گئی، بندہ نہیں غصے سے پیلا ہو جاتا، ثم يجعله حطاما، اللہ اکبر، حطمہ یاد ہے آپ کو نا، حطمہ، حطام، جس چیز کو کرش کر دیا جائے، کرش جسے کر دیا جائے اس کو کہتے ہیں حطام، پھر اللہ اسے ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، چور چور۔ ان فی ذلک لذکریٰ لأولی الالباب، تحقیق اس میں ہے نصیحت عقل والوں کے لیے، کہ اگر کھیتی کو پانی صحیح نہ ملے، اسے بچایا نہ جائے سوکھنے برباد ہونے سے، تو وہ قیمتی شے بے قیمت ہو جاتی ہے۔ تم اگر اپنے نفسوں کو بھی آلودگی سے نہیں بچاؤ گے اور اپنی اولاد کو بہکنے سے نہیں بچاؤ گے، تو وہ اسی طریقے سے پیلے ہو کر مرجھا جائیں گے جیسے کھیتیاں پیلی ہو کر چور چور ہو گئی۔ پھر اس میں اعظم پوچھتے ہیں کہ اس میں اعظم بتائیں کہ مرتد بیٹا واپس آ جائے، جو کافر ہو گیا، اسلام چھوڑ گیا، وہ واپس آ جائے، اس میں اعظم سے تھوڑی واپس آئے گا، آپ کو پہلے خیال رکھنا چاہیے تھا۔ علیکم السلام۔ ان فی ذلک لذکریٰ لأولی الالباب، تحقیق اس میں ہے نصیحت، ذکرہ، سمجھ، ذکرہ، فذکر ان نفعت الذکرہ، فذکر فإن الذکرہ تنفع المؤمنین، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ،
तो जिक्र का माना नसीहत, जिक्र का माना इबरत, जिक्र का माना एडवाइस। किस तरह खेतियां मुरझा जाती हैं, भूसा बन जाती है, पीली हो जाती है, तितर बितर हो जाती है, खसो खाशाक होकर बारिश के पानी में बह जाती है, ऐसे ही औलादें और तुम गुमराही के समंदर में बह जाओगे अगर तुमने खेतियों की तरह एहतमाम न किया, खुद को, औलादों को और अहले खाना को राह रास्त पर रखने का। यह है इबरत, यह है नसीहत। अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम फहुवा अला नूर मिन रब्बिह फवैलुल लिल कासियत कुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह उलाइका फी ज़लालिम मुबीन। ये जो आयत है ये उन 8 आयतों में से एक आयत है जिनमें इस्लाम का लफ्ज इस्तेमाल हुआ। पूरे कुरान में लफ्ज इस्लाम कितनी मरतबा आया है? 8 मरतबा। जितने दरवाजे हैं जन्नत के उतनी दफा जिक्र है इस्लाम का। उन 8 आयतों में एक आयत ये है, क्या कह रही है? अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम, कंपैरिजन हो रहा है। क्या वो बंदा जिसका सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए खोल दिया है, वो और वो बराबर है जिसका सीना बंद है, जिसको विजडम मिली ही नहीं, जिस पर नसीहत असर ही नहीं करती। अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम, क्या वो अल्लाह, क्या वो शख्स जिसका सीना खोल दिया है अल्लाह ने इस्लाम के लिए, फहुवा अला नूर मिन रब्बिह, और वो चल रहा है अल्लाह के नूर की रोशनी में। जो लोग बिलाद कुफ्र में, बिलाद आसाम में, बिलाद जुनूब में गुनाह नहीं कर रहे, शराब नहीं पी रहे, बार्स में नहीं जा रहे, अपने आप को बरहना नहीं कर रहे, गुनाह का इर्तिकाब नहीं कर रहे, वो पागल नहीं है। उनको अल्लाह की तरफ से नूर मिला हुआ है, और जो गुनाह कर रहे हैं वो नूर खुदा से महरूम है। अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम फहुवा अला नूर मिन रब्बिह, भला वो शख्स जिसके सीने को खोल दिया है अल्लाह ने इस्लाम के लिए, वो उसके बराबर है जिसका सीना तंग है। फहुवा अला नूर मिन रब्बिह, जो अल्लाह के नूर के मुताबिक रास्ता चल रहा है, वो उसके बराबर है जो शैतान की नार के रोशन करने से अपने गोल को मुतय्यन कर रहा है। समझ में आ गई बात? रोशनी उधर भी है, रोशनी इधर भी है। ये जवान लड़के कहते हैं ना कि हूरें देखी हैं तो आके अमेरिका में देखी, रोशनी इधर भी है हूरों की शक्ल में, रोशनी उधर भी है विजडम की शक्ल में, रोशनी इधर भी है। ये जो हूरों वाली ये शैतान की रोशनी है, और वो रोजा नमाज वाली रहमान का नूर है। फवैलुल लिल कासियत कुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह। मेरा एक दोस्त था हाजी दाऊद, बहुत ही अमीर आदमी था। मुझे कहने लगा कि मुझे मुबारक दें, मुझे बहू ऐसी मिली है बाहर के मुल्क की कि जब पानी पीती है
تو گلے سے پانی نظر آتا ہے. وہی حور والی بات ہوئی. میں نے کہا اللہ تعالیٰ تمہارے بیٹے کا ایمان سلامت رکھے. چند سالوں کے بعد اس نے آ کر کہا بیٹا ایسے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں چلا گیا ہے کہ حور بھی گئی نور بھی گیا. جی ہاں استغفر اللہ کیا کر رہے ہیں؟ ہو رہا ہے. جی ہاں اللہ محفوظ رکھے. فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَّبِّهِ فَوَيْلٌ لِّلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ. بربادی ہے ان کے لیے جن کے دل پتھر کے ہیں، سخت ہے، ان پر اثر ہی نہیں ہوتا. ابو جہل پر، ابو لہب پر، ابو سفیان پہ حضور جیسے مبلغ کا اثر نہ ہوا. فویل للقاسیۃ قلوبہم من ذکر اللہ. بربادی ہے ان کے لیے جن کے دل ٹیڑے ہو چکے ہیں، مڑ چکے ہیں، غافل ہو چکے ہیں اللہ کے ذکر سے. اولئک فی ضلال مبین. یہ لوگ ہیں کھلم کھلا گمراہی میں، جن کے دل ذکر الہی سے کج ہو گئے. قساوت سمجھتے ہیں نا؟ قساوت، قساوت قلبی، دل کی سختی. قاسیت قلوبہم جن کے دل سخت ہو گئے. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ. یہ جو آیت ہے یہ ذکر اللہ کی بابت خوبصورت ترین پیغام ہے قرآن کا. اس سے بہتر پیغام ذکر کی چاشنی کے لیے میں نے پورے قرآن میں نہیں دیکھا. پہلے آپ سمجھ لیں کہ اس آیت میں کیا کہا جا رہا ہے. آیت یہ کہتی ہے کہ جتنے کلام ہیں دنیا کے، ان سارے کلاموں میں سے سب سے جو اچھا کلام ہے وہ یہ قرآن ہے. اس کی آیتیں ریپیٹ ہوتی ہیں تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو. اگر آپ ایک بات کو، جیسے اب حوضے کی کلاس ماشاءاللہ ہمارے اسٹوڈنٹس بہت بچے ماہر ہوتے جا رہے ہیں. کتنی کلاسیں پڑھی ہیں؟ 5 کلاسوں میں ماشاءاللہ آج بچوں نے کمال کر کے رکھ دی. باتیں بتا رہے ہیں، ذوالفقار صاحب گواہ. کیوں؟ اس لیے کہ ریپیٹ بھی کیا گیا اور آسان بنا کے بھی بتایا گیا. یہ قرآن آسان بھی ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. اور یہ قرآن ریپیٹڈ بھی ہے، بار بار الفاظ، آیتیں، احکام، حروف ریپیٹ ہو رہے ہیں تاکہ نقش ہو جائے، نقش ہو جائے، نقش. دیکھتے نہیں یہ جو جانور ہوتے ہیں، جانور، ان کے سامنے ایک بات بار بار کہے تو نقش ہو جاتی ہے ان کے اوپر. جانور، آپ کے گھر میں کوئی جانور آپ نے پالا ہو، اگرچہ گھروں کے اندر بلی وغیرہ کا پالنا مکروہ ہے اور کتے وغیرہ کا رکھنا تو حرام ہے گھروں کے اندر. سپوز آپ نے باہر کتا یا بلی کیوں نہ پال رکھا ہو، پال رکھی ہو، آپ اسے اگر سائنس میں بھی، آپ نے جنہوں نے سائنس پڑھی ہے، ڈاکٹر صاحب تو ماشاءاللہ
بہت فاضل ہیں دنیاوی علوم میں، جنہوں نے سائنس پڑھی ہے، میں نے بھی سائنس میں یہ پڑھا تھا، ایک چیز ہوتی ہے ہیبیچویشن، ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کتے کو، ہم نے یہ مثال پڑھی تھی، ایک خاص وقت پہ روٹی ڈال دیں 20 دن تک، اور پھر بے شک 4 دن نہ ڈالیں، وہ اپنی ہیبٹ کی وجہ سے اس وقت پہ آئے گا ضرور، اس ہوپ پر کہ اس کو دوبارہ وہی نعمت ملے گی۔ تو ریپیٹیشن کتے جیسے نجس جانور کے لیے بھی سود مند ہے، بلی جیسے جانور کے لیے بھی سود مند ہے۔ تو انسان تو اشرف المخلوقات ہے، اور پھر اللہ کا کلام، سبحان اللہ، اگر بندہ ریپیٹ کرے تو جانور سیکھ جائے۔ یہ گھوڑے نہیں دیکھتے، گھوڑے کیسے سدھائے جاتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں دائیں چلو، وہ دائیں چلتے ہیں۔ کبھی نہیں ہوا آپ دائیں کہیں وہ بائیں چلے، آپ کہتے ہیں بائیں چلو وہ بائیں چلتا ہے گھوڑا۔ اونٹ، مجھے یاد ہے جب میں بچہ تھا تو کوٹلہ جام میں جہاں ہمارا مدرسہ تھا، عاشور کے دن مجلس ہوتی تھی، مولانا ضمیر باقر نجفی بند پڑھتے تھے سرائکی میں، جس کا ترجمہ یہ ہوتا تھا کہ اے گھوڑا، وہ سچویشن بتا جس سچویشن میں تو نے میرے مولا کو اتارا تھا۔ تو باقاعدہ گھوڑا بند سن کے لیٹ جاتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گھوڑے نے بھی وہ بند سمجھ لیا۔ تو یہ ایک تو میسج آج کا اس آیت کا یہ ہے کہ قرآن آسان ہے، قرآن ریپیٹڈ ہے، قرآن ایکسلنٹ کلام ہے، کائنات میں اس جیسا کوئی کلام نہیں۔ دوسرا میسج یہ ہے، آج جو آپ نے پڑھا نا انگلش کے قرآنک انٹرپریٹیشن میں، کیا پڑھا آپ نے؟ بینیفٹس آف بسم اللہ۔ آلموسٹ آپ نے آج میرے خیال میں کچھ 16-17 کے قریب بینیفٹس لکھے۔ اب یہ آج کی جو نشست ہے اس میں بینیفٹس بتائے جا رہے ہیں قرآن کے۔ یہ قرآن کا ایک بینیفٹ یہ ہے کہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو خوف خدا کی وجہ سے اللہ کے نیک بندوں کی جلدیں پھڑکنے لگ جاتی ہیں، کانپنے لگ جاتے ہیں، ان کے اوپر عجیب خشیہ الہی طاری ہو جاتا ہے کہ ان کے دل کانپتے ہیں، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ان کے دل ذکر الہی کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو قرآن کے یہ بینیفٹس ہیں، اور یہ اسے ملتے ہیں کہ جن کو اللہ ہدایت کرے، ورنہ جو قرآن کے دشمن ہیں وہ کبھی قرآن کے قریب نہیں آ سکتے، خواہ آپ لاکھ کوششیں کر لیں۔ ذرا ملاحظہ فرمائیں، اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے نازل کیا ہے اس قرآن کو جو حدیث میں سے احسن ہے۔ یہ حدیث سے مراد وہ حدیث نہیں جو حدیث رسول ہے، کلام، گفتگو، حدیث کہتے ہیں نا کلام کو، ہاں حدیث قدسی کہہ لیں یا کلام، کلام میں سے جو بیسٹ کلام ہے وہ اللہ نے نازل کیا ہے قرآن کی شکل میں۔ کتاباً، یہ کتاب کی شکل میں دیا اللہ نے، کتاب کی شکل میں، تبھی تو کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب کی شکل میں صفت آ رہی ہے کتاب کی۔ متشابہم مثانیہ، اس کی آیتیں متشابہ ہیں، ملتی جلتی۔ یہ متشابہ محکم کے مقابل پہ نہیں ہے، ریزمبلڈ، ایک جیسی آیت ہے۔ مثانیہ ریپیٹڈ ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ
रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कैसे रिपीट होता है? ला बिशय, शाबाश। अब ये के बाद कहना है ला बिशय, हम किसी शय की तकज़ीब नहीं करते। देखिए आगा, ये टीवी पे भी लोग देख ले, आगा हमारे मुख्तार हुसैन, आज मैंने क्या कहा था आपसे ऊपर, मैंने कहा था कि आगा आज दर्स में तोहफा देने वाले हैं और सजाद मान नहीं रहे थे। देखिए ये मौजज़ा हुआ कि नहीं हुआ? देख ले आप, सबको मिलेंगे मगर सब खिदमत भी करें ना आगा मुख्तार की भी। जी हाँ, देख ले आगा हमारे दर्स की। हाँ माशाल्लाह, आगा बरकत के लिए भी, आगा बरकत तो खुद ही बरकत है। मैं एक मरतबा हज पे गया, पहली मरतबा, तो हमारी एक अम्मा गाहवर थी, गाहवर ये सरायकी का नाम है, ये भक्कर की, कोटले जाम की। तो उसने मुझे बचपन में पाला था, मेरी माँ की मदद की थी, तो हम उसको भी अम्मा ही कहते थे। तो अम्मा गाहवर ने मुझे कहा कि बेटा जा रहे हो, जा रहा था तो मिला, आ रहा तो मिला, बेटा जा रहे हो तो कुछ चीजें मस करके लाना काबे से। मैं आया तो कुछ मस करके ना लाया, तजर्बा पहला था, आगा मुख्तार की तरह तजर्बाकार तो नहीं था, ये तो बहुत चीजें मस करके लाए। तो मैं जो आया तो मैंने फौरन ज़ीर की, जरा समझदार था मैं उस वक्त, अब तो मैं काफी भोला हो गया, उस वक्त काफी समझदार था। तो मैंने कहा अम्मा मेरा बदन पूरा मस हुआ हुआ है, तू चादर ले आ, मैं मस करूं ताकि काबे से मस हो जाए। बदन तो मस हो के आ गया ना, वहां से बात ही खत्म हो गई। तो कुरान का आज का पैगाम बड़ा ब्यूटीफुल है माशाअल्लाह। हमारे हाजी साहब, हाजी मंजूर साहब भी आ गए, अल्लाह इनकी तौफीकात में इजाफा करे माशाअल्लाह। हाजी मंजूर साहब न्यू जर्सी से आ गए, सैयद रजा हुसैन रिजवी साहब क्वींस से आ गए, ठीक है ना। मैं फिलाडेल्फिया से आ चुका हूं, और माशाअल्लाह हमारे ब्रुकलिन वाले अभी तशरीफ नहीं ला सके, बहुत कम। अल्लाह ताला उनको भी तौफीक दे कि वो जौक दर जौक तशरीफ लाए। करबला से आ गए, शाबाश शाबाश, करबला से आ गए माशाअल्लाह, नजफ से आ गए। हाँ ऐसे लगता है हज के बाद घर आने के बावजूद भी 2-3 दिन तक उठ के हरम भागने की कोशिश करते हैं, ताते शऊर में यह जहन में होता है कि शायद अब हरम जा रहे, उठते हैं तो पता चलता है कि हो ये तो वही अमेरिका, पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था। हाँ तो इसी तरह करबला का भी, कराची में एक दिन मैं होटल में ठहरा हुआ था, अल्लामा तालिब जोरी मुझे लेने के लिए आ रहे थे, तो मैं बीच में उठ गया। बीच में जो मैं उठा तो मैं अपने आप से कह रहा हूं कि मैं हरम की ज़ियारत कर रहा हूं, इतने में तालिब जोरी साहब आ जाएंगे। बाहर निकला तो कराची, गोलियों की आवाज़। तो इंसान के ताहत-उश-शऊर में कुछ दिन ज़रूर अच्छे माहौल का असर रहता है, और इसी तरह कुछ दिन बुरे माहौल का भी असर रहता है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बिल्कुल सही बात है। हमारे शाहजी के भाईजान कहाँ हैं? अब जरा मुलाजा फरमाएं इस ब्यूटीफुल मैसेज को, मोस्ट ब्यूटीफुल मैसेज ऑफ कुरान रिगार्डिंग कुरान। कुरान के बारे में इससे बेहतर जुमला पूरे कुरान में नहीं है। अल्लाह नज़्ज़ल अहसन अल हदीस, अल्लाह ने नाजिल किया है एक्सलेंट कलाम। कौन सा कलाम? किताबन, वो जो किताब है पूरी किताब, मुतशाबिहन जो रिजेंबल आयात रखती है, मसानिया जिसके मैसेज और आयतें अल्फाज जुमल रिपीटेड है, तक़शइर्रु मिन्हु जुलूदुल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम, सुभान अल्लाह, कांप जाती हैं इस किताब, इस आसनुल हदीस से कांप जाती हैं जिल्दें, फड़क जाती हैं
جلدیں ان لوگوں کی جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ قرآن پڑھا جائے تو جلد پھڑکنے لگتی۔ آپ بتائیں آقا، کون سا بندہ ہے دنیا میں جس کی جلد کو پھڑکتے ہوئے دیکھ کر اس کے دوستوں نے کہا تھا کہ آپ کی جلد کیوں پھڑک رہی ہے؟ بتائیں، بتا چکا ہوں۔ کائنات میں صرف ایک بندہ گزرا۔ شاباش شاباش شاباش، واہ۔ نماز جب پڑھتے تھے مولا علی علیہ السلام، اللہ اکبر، تو یقشعر جلدو، امام کا بدن یوں کانپتا تھا، یوں، جیسے کسی کو راشا ہو گیا، فلج زدہ جیسے، یوں کانپتا تھا۔ لوگ پوچھتے تھے سرکار خیبر میں نہ کانپا، احد میں نہ کانپا یہ بدن، یہ جلد بدر میں نہ پھڑکی، مگر یہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں جاء وقت اداء الامانت الی اہلہا، نماز کا وقت آ گیا ہے، اہل کی امانت پلٹانے کا وقت ہے، اس لیے کانپ رہا ہو۔ دیکھ رہے آپ، تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، یہ جلدہ سمجھتے ہیں؟ جلد، جلود، یہ کبھی کبھی اوریجن پہ بھی غور کر لیا کریں۔ جلدہ کس کو کہتے ہیں؟ کوڑوں کو، جو مارے جاتے ہیں۔ وہ کوڑے کیوں جلدہ کہلاتے ہیں؟ جلد پہ مارے جاتے ہیں، جلد کے بنے ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں یہ درس ہے قرآن کی بیوٹی۔ کتاب کی جلد کو جلد کیوں کہتے ہیں؟ شاباش۔ ایک تو جلد کہتے ہیں کور کرنے والی کو، ہماری جلد کور کر رہی ہے، اس کو کور کر رہی ہے۔ دوسری وجہ جلد جانوروں کی، حلال جانوروں کی جلد سے، سکن سے جلد بنائی جاتی تھی، یہ بھی ایک وجہ ہے۔ جلدہ، جلد، جلود، جلاد، جلاد وہ مارنے والا، جلاد اسے کہتے ہیں جو بہت مارتا ہے، جلاد صیغہ مبالغہ ہے، جلادن جلدہ مارنے والا۔ وَقُلُوبُهُمْ إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، اور ان کے دل بھی، سبحان اللہ، صرف جلود نرم نہیں ہوتی، تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، پھڑکنے لگ جاتی ہیں جلدیں ان کی جو اللہ سے ڈرتے ہیں، اپنے رب سے ڈرتے ہیں۔ ثم تلین، اللہ اکبر، ایک تو جلد پھڑکنے لگ گئی، ثم تلین جلودہم، پھر ان کی جلدیں نرم پڑ جاتی ہیں، سست پڑ جاتی ہے۔ اللہ اکبر، یہ بڑا عجیب میسج ہے۔ پہلے پھڑکی، پھر جلد بیٹھ گئی، رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جب رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں تو جلد کیا ہو جاتی ہے؟ بیٹھ جاتی ہے۔ یہ عجیب سچویشن ہے ان کی، عجب تصبب ہے ان اللہ کے نیک بندوں پر۔ آج اگر کوئی بندہ قرآن کے درس میں یا نماز میں، دعا میں یا تلاوت میں رونے لگ جائے تو ہمارے صاحب بہادر کہیں گے پاگل ہو گیا۔ حالانکہ انبیاء اور ائمہ سارے کے سارے روتے تھے۔ ہمارے آیت اللہ گزرے ہیں، آیت اللہ العظمیٰ، شیخ تقی بہجت رحمت اللہ علیہ، میں نے برس آلموسٹ 8 سال میں نے اس مسجد میں درس پڑھایا ہے جس مسجد میں آغا نماز پڑھاتے تھے۔ ڈیلی میری ملاقات ہوتی تھی، میں نے ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے
ادھر کہتے تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادھر رونے لگ جاتے، الحمدللہ رب العالمین، چیخیں نکل جاتی۔ الرحمن الرحیم، ہماری امریکہ کے سو کالڈ مومن مسلمان تو کہیں گے کہ پاگل ہے، حالانکہ وہ ولی اللہ تھے۔ اڑاتے رہے، جہنم میں جائے، اڑاتے رہے، پاگل یہ ہے، پاگل یہ ہیں کہ جن کے گناہان کبیرہ کرنے کے باوجود جن کی جلدیں نہیں پھڑک رہی، پاگل یہ ہیں جن کی اولاد مرتد ہو رہی ہے پھر بھی رونگٹے کھڑے نہیں ہو رہے، پاگل وہ ہیں کہ جن کے اولاد برباد ہو چکی ہے پھر بھی ہنس رہے ہیں، یہ پاگل ہے۔ وہ کیوں پاگل ہے؟ نائب امام، مجتہد اعظم، ان کو لذت کا پتہ ہی نہیں بیچاروں کو، ان کو کیا پتا؟ ان کو صرف پتا ہے مشکوک غذائیں کھانے کا، وہ دبا کے کھائے جا رہے ہیں۔ ثم تلین جلودہم، پھر نرم ہو جاتی ہیں ان کی جلدیں، سبحان اللہ، جسم نرم پڑ جاتے ہیں، پہلے پھڑکے پھر سست ہو گئے، کیا بنے گا پتہ نہیں، معاف ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، پتہ نہیں کیا بنے گا۔ مفید جیسے، ہلی جیسے، اردبیلی جیسے روتے ہوئے گئے ہیں دنیا سے کہ پتہ نہیں قبر میں کیا بنے گا، اور ہم ہیں کہ ماشاءاللہ جبریل کے بھی استاد بنے ہوئے ہیں۔ ہم کہتے ہیں جبریل کی جرت کیا ہے ہم سے کوئی بات پوچھے، ہم تو جبریل کے بھی نعوذ باللہ من ذالک سید و سردار ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ، پھر ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں اور ان کے جلدیں نرم ہو جاتی ہیں ذکر خدا کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے۔ ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء، یہ ہے اللہ کی ہدایت۔ ایسے نہیں دل پھڑکتے، دل سہمتے، رونگٹے کھڑے ہوتے، جلدیں پھڑکتی، ایسے نہیں آنکھیں برستی، ایسے نہیں چیخیں نکلتی، یہ اللہ کی ہدایت ہے، جسے چاہتا ہے اسے دیتا ہے، ہر ایک کو نہیں دیتا ہے۔ یہاں پر نماز تھوڑی سی لمبی پڑھا دے تو بس چلے تو شاید پیچھے سے ڈنڈا بھی مار دے، دو ربنا زیادہ پڑھا دے تو تکلیف ہو جاتی ہے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ ہاد، اور جسے گمراہی میں اللہ چھوڑ دے، فَمَا لَهُ مِنْ ہاد، پھر اس کے لیے کوئی ہدایت کنندہ نہیں ہے۔ ایسے وقت پہ نہ آنا کہ اللہ کہے دفع ہو جاؤ، مجھے اب تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ یہیں پر اسی روڈ پہ ایک باپ مرا، وہ ایسی زبان بولتا تھا کہ اس روڈ پہ وہ زبان میرے اور دو تین لوگوں کے علاوہ کسی کو نہیں آتی۔ آغا برکت اس وقت تھے نہیں، ان کو آتی ہے وہ زبان، یا آغا سجاد ہے، یہ تھے نہیں اس وقت، تو میں ہی امرت دھارا تھا بروکلن کا، تو اسی روڈ پہ مجھے لے گئے کہ کوئی بندہ مر رہا ہے، وہ چاہتا ہے اس زبان میں بات کرے، ہم نے سنا ہے آپ کو وہ زبان آتی ہے۔ میں چلا گیا، خیر بندہ جب مر گیا تو اس نے وصیت لکھی، تکیے کے نیچے وصیت اس نے لکھ کے رکھی کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں جب آئیں تو ان سے کہنا دفع ہو جاؤ میرے جنازے سے، جی میرے جنازے پہ نہ آنا، دفع ہو جاؤ۔ کوئی مولوی میرا جنازہ پڑھا دے جس نے میری زندگی کے آخری ایام میں میرے ساتھ 8-10 جملے کہے تھے۔ بعض ماں باپ اس درجہ ذلیل اور رسوا ہو رہے ہیں اس
बलद कुफ्र व इल्हाद के अंदर। ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में न रहिएगा। फमन युज़लिलिल्लाहु फमा लहू मिन हाद। अब आखिरी जो मैसेज है, आज सिपारा 23वां खत्म कर लेते हैं जल्दी जल्दी, ज्यादा मुश्किल नहीं है। अफमन यत्तकी बिवजहिही सूअल अज़ाब यौमल क़ियामति व क़ील लिज़्ज़ालिमीन ज़ूक़ू मा कुन्तुम तक्सिबून। क्या वो शख्स जो क़यामत के दिन अपने मुंह को बड़े अजाब की सिपर बनाएगा, बचाएगा क़यामत के दिन, वो उसके बराबर है कि जो सिपर नहीं बना रहा, जो डर ही नहीं रहा अल्लाह से? ये दो बराबर तो नहीं है। क्या वो नाजी के बराबर है कि जो अपने आप को बचा न सकेगा, नजात वाला और नजात न पाने वाला, हलाक होने वाला, हालिक व नाजी क्या बराबर है? अफमन यत्तकी, क्या वो शख्स जो बचाएगा बेवजही अपने चेहरे को, चेहरे से, सूअल अज़ाब, बुरे अजाब को, बुरे अजाब की सिपर बना देगा, क्या वो नाजी के बराबर हो सकता है? यौमल क़ियामत है, जो सपुर्द कर दे खुद को, जो खुद को सपुर्द कर दे जहन्नम के, वो उसके बराबर हो सकता है कि जो खुद को जहन्नम से बचाए? वक़ील लिज़्ज़ालिमीन ज़ूक़ू मा कुन्तुम तक्सिबून। और जालिमों से कहा जाएगा तुम दुनिया में जैसे करते थे उसका जायका चखो। कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फ़अताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून। झुठलाया है उन लोगों ने इससे, इनसे पहले भी। फ़अताहुमुल अज़ाबु, उनको अजाब आया, मिन हैसु ला यशऊरून, उस हाल में कि उन्हें शऊर भी न था, बेचारों को अजाब आ गया। पहले भी ऐसे लोग गुजरे हैं। ये जो आयत है इसमें एक मैसेज है, जरा सुन लीजिए कहीं तिश्ना न रह जाए। जब जहन्नमियों को लाया जाएगा मैदान महशर में तो उनके हाथ बंधे होंगे, पांव में बेड़ियां होंगी, उनके लिए सिर्फ आजाद होगा चेहरा, बाकी सब जकड़े होंगे, हाथ पांव जकड़े होंगे। तो वो क्या करेंगे? वो अपने मुंह को सिपर बनाएंगे, यानी मुंह को आगे करेंगे। जैसे अगर कोई मुसीबत आए तो इंसान हाथ कैसे करता है? यूं कि वो चीज मुंह पे ना लगे, हाथ से रोकता है। हाथ तो बंधे होंगे तो कैसे रोकेगा? वो सिपर बनाएगा मुंह को। अल्लाह अकबर, कितनी खराब सिचुएशन होगी कि वो मुंह को आगे करेगा, हाथ आगे करने के लिए नहीं होगा। वो बंदा उसके बराबर हो सकता है जो दुनिया में मुंह न मारे बुराई को, ताकि वो खुदा को सही मुंह दिखा सके। ये है असल पैगाम। अफमन यत्तकी बिवजही सूअल अज़ाब यौमल क़ियामत, क्या वो शख्स जो बचाएगा अपने चेहरे के जरिए, बचाएगा अपने आप को अजाब से, क़यामत के दिन हाथ की बजाय चेहरा आगे करेगा, क्या वो उसके बराबर हो सकता है कि जिसका चेहरा शर्मिंदा होगा ही नहीं, अजाब उस पर होगा ही नहीं? वक़ील लिज़्ज़ालिमीन ज़ूक़ू मा कुन्तुम तक्सिबून, और कहा जाएगा जालिमों के लिए चखो मा कुन्तुम तक्सिबून,
जो कुछ तुम करते थे उसके एवज अभी अजाब चखो। कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फ़अताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून, इससे पहले भी लोगों ने झुटलाया और उनको अजाब आया मिन हैसु ला यशऊरून, अभी उनको शऊर ही न था तब अजाब आया। फ़अज़ाक़हुमुल्लाहुल ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया, अल्लाह ने उनको दुनिया में भी रुसवा कर दिया, चखा दिया अल्लाह ने उनको किस चीज को, रुसवाई को दुनिया की जिंदगी में। वाला अजाबुल आखिरत अकबर, आखिरत का अजाब तो इससे बड़ा है। लौ कानू यालमून, अगर ये जाने तो, जब जानेंगे नहीं तो आखिरत को ये माँ की लोरी समझ रहे। वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआन मिन कुल्लि मसलिल लअल्लहुम यतज़क्करून, और ताकीक हमने मिसाल बयान की लोगों के लिए इस कुरान में, मिन कुल्लि मसल, हर एक तरह की, लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि ये नसीहत हासिल करें। फिरौन की मिसाल भी दी, मूसा की भी दी, आदम की भी दी, इबलीस की भी दी, हाबील की भी दी, काबील की भी दी, नूह की भी दी, नूह के बेटे की भी दी, हुजूर की दोनों बीवियों की भी दी, आसिया की भी दी, लूत और नूह की बीवियों की भी दी, खदीजा और दीगर अज़वाज मुताहरात की भी दी। हमने मिसालें बयान कर दी हैं ताकि ये नसीहत हासिल करें। कुरानन अरबिय्यन गैर ज़ी इवजिन लअल्लहुम यत्तक़ून, ये कुरान वो है जो अरबी में आया गैर ज़ी इवज, इसमें कोई कजी नहीं, इवज टेढ़ेपन को, लअल्लहुम यत्तक़ून, ताकि वो डरें, नसीहत हासिल करें और डरें। ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फ़ीहि शुरकाउ मुतशाकिसूना व रजुलन सलमन लिरजुल हल यस्तवियान मसला। अल्लाह एक एग्जाम्पल बयान कर रहा है। एक मर्द है, ये जो शख्स है गुलाम है, जिसमें कई पार्टनर झगड़ा कर रहे हैं, और एक ऐसा गुलाम है जो सिर्फ एक का है। तो जिसमें सारे झगड़ा कर रहे हैं वो ठीक होगा या वो ठीक होगा जो एक एक का हो? हर एक का होना तो अच्छी बात नहीं ना। ये भी एक मिसाल है, यानी तुम सिर्फ अल्लाह के हो जाओ, अपने ईगोटिज्म के न बनो, अल्लाह की जगह बंदों को न रखो। खुदा शाहिद है, बाज लोग जो अल्लाह के घर नहीं आते या कुरान को अहमियत नहीं देते या अपने बच्चों को मदारिस में नहीं ले जाते या उलमा की मुखालफत करते हैं, खुदा शाहिद है वो अल्लाह की जगह अपने दोस्तों को रखते। अगर अल्लाह की जगह अल्लाह को रखते तो कभी ये घाटे का सौदा न करते। एक साहब बेचारे, आज उन्होंने कॉल की, ऊपर मैं ऑफिस में बैठा था थोड़ी देर के लिए, तो उन्होंने कहा कि एक मुसीबत आ गई है हुजूर, आपने नकल नहीं करना किसी के सामने। मैंने कहा कि नकल तो करना चाहिए, इसलिए कि आपकी तो सोशियोलॉजी इतनी है कि माशाल्लाह हजार तो आपका खास दोस्त है। आपने मुझे खुद कहा था कि हजार मेरा ऐसा दोस्त है कि जिससे चाहूं शरीफ को मैं लितर मरवा लूं। तो मैंने कहा आज तो बयान करना चाहिए हजार के सामने। कह लेकिन नहीं, अब तो खुद को लितर बच गए, अब तो औलाद बर्बाद हो गई हुजूर। मैंने कहा काश के हुजूर की बात उस वक्त मानते जब हुजूर कह रहे थे कि इन हजार ने हंसना है कल, इनको वक्त न दो, हजार की बजाय उस अपने एक बेटे को वक्त दे दो। तुमने एक बेटा पाल लिया, हजार पे भारी होगा, और वो न पाल सके तो हजार तुम पे भारी होंगे। आज वही बात आ गई। बात आज भी वही कर रहा हूं, कल भी वही कही थी, आइंदा कल भी वही कहूंगा। वक्त के गुजरने के साथ साथ पता चलेगा कि किस तरीके से बर्बादियां, तबाहियां हो रही हैं मसाजिद को छोड़ने की वजह से, कुरान छोड़ने की वजह से, नमाज छोड़ने की वजह से, बेईमानों के साथ नशिस्त व बर्खास्त,
رکھنے کی وجہ سے۔ میں جب یہاں ہوتا ہوں اوپر، یقین کریں یہاں پر ناچ گانے کی محفلیں ہیں، سیاسیوں کے جلسے ہیں، حاجی صاحب شاہ جی کچھ پتہ ہے، میں کسی جگہ بھی چلا جاؤں، چلیے ناچ گانے میں نہ جاؤں، وہ تو میں جا نہیں سکتا ہوں، سیاسی کسی جلسے میں جاؤں میں بڑا ویلکم ہوں، وزیر اعظم کیوں نہ بیٹھا ہو، صدر کیوں نہ بیٹھا ہو، اتر کے میرا استقبال کرے گا، مگر میں جائز نہیں سمجھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں میں اوپر 4 رکوع قرآن پڑھ لوں، وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت ان بے ایمانوں کے پاس بیٹھنے سے اور غیبتیں سننے سے۔ اس چیز کو میرے تمام بھائی بہنوں کو سمجھنا چاہیے۔ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء، اللہ بیان کرتا ہے مثال ایسے مرد کی جس میں ہے پارٹنر، ایک غلام ہے جس میں بہت سارے پارٹنر ہیں، ایک کہتا ہے یہ میرا غلام ہے، دوسرا کہتا ہے میرا، متشاکسون، تشاکس کہتے ہیں جھگڑے کو، یتنازعون، متنازعون، جھگڑا کر رہے ہیں لوگ، ورجلا سلما لرجل، اور ایک ایسا غلام ہے جو صرف ایک ہی کا غلام ہے، ہر ایک کا نہیں۔ حل یستویان مسئلہ، اللہ پوچھ رہا ہے کیا مثلا دونوں برابر ہیں؟ لا یستویان، شاباش، الحمدللہ۔ پھر اللہ فرما رہا ہے حمد کرو اس اللہ کی کہ جس نے تمہیں یہ وزڈم دی ہے، ہر جائی نہ بنو، ایک کے بنو، ہر دروازے پہ نہ بکو، ایک پہ بک چکے ہو تو جنس بار بار نہیں بکا کرتی، وہ جنس چیٹنگ کی جنس کہلاتی ہے جو ہر مارکیٹ میں ہر وقت بکنے چلی جائے۔ اس لیے تو مولا علی نے کہا تھا انہو لیس لانفسکم ثمن الا الجنۃ فلا تبیعوها الا بها، اے میرے ماننے والو تمہاری جانوں کی قیمت جنت کے علاوہ کوئی شے نہیں ہو سکتی، ان نفسوں کو بیچنا نہیں، اگر جنت ملے تو بے شک بیچ دینا، جنت نہ ملے تو نہ بیچنا۔ ہمارے نفس کی قیمت جنت ہے، ہم تھوڑی $10 کی روٹی پہ بک جائیں گے، باعث شرم ہے یہ بات۔ الحمدللہ بل اکثرہم لا یعلمون، بلکہ اکثر تو بیچارے جانتے ہی نہیں۔ اللہ کے ساتھ شیطان کے بھی دوست بنے ہوئے ہیں، اللہ اپنی جگہ، شیطان اپنی جگہ۔ ہمارے نواب صاحب تھے، انہوں نے ایک مرتبہ جا کے ناچ گانے میں شرکت فرمائی، میرے وہ بھائی بنے ہوئے تھے، مجھے شکایت ملی، میں نے کہا نواب تیری شکایت آئی ہے کہ تو ناچ گانے میں گیا ہے، تو اس نے کہا کہ سائیں تیرے ساتھ بھی تو 12 دن رہا ہوں، ایک دن تو ادھر جانے دے، 12 دن تو تیرے ساتھ رہا ہوں، ایک دن وہاں جانے دے۔ میں نے کہا یہ کیا حق و باطل ملا رہا ہے؟ سائیں ایک شہر میں گندا نالا بھی ہوتا ہے اور اچھا نالا بھی ہوتا ہے، گندا نالا اپنا راستہ اختیار کر لیتا ہے، اچھا نالا اپنا راستہ۔ میں نے کہا بھائی تیرے اجتہاد پہ بھی قربان جائیں، گناہ کے لیے بھی تیرے پاس دلائل موجود ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ۔ انک میتون، آخری پیغام، تحقیق تو بھی ہے مرنے والا میرے حبیب، تو نے بھی مر جانا ہے، تو نے بھی ہمیشہ نہیں رہنا، جب نہ رہے احمد مرسل تو پھر کون رہے گا؟ جب احمد مرسل نہ رہے، جب احمد مرسل نہ رہے۔ ثم انک میتون وانہم میتون، آپ بھی مرنے والے ہیں میرے حبیب، دنیا سے جانے والے، اور وہ سارے بھی مرنے والے۔ البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ حضور لوگوں کی طرح مرتے ہیں، حضور قبر میں بھی زندہ ہے، مگر اب ظاہری شکل میں المہدی سینٹر نہیں آ سکتے، یہ ویسے تو 1000 دفعہ آ سکتے ہیں، اگر طاہر القادری کے خواب میں آ سکتے ہیں تو کیا وہ اپنے بیٹے کے سینٹر میں نہیں آ سکتے ہیں؟ مگر وہ ظاہری طور پر ان پر اب پابندی ہے، ان کا پیکر دفن ہے مدینہ میں۔ ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون، پھر تم قیامت کے دن اپنے رب کے پاس جھگڑو گے۔ اللہ اکبر، اے دنیا میں غفلت کے پردوں والو،
क़यामत के दिन तुम अल्लाह के सामने झगड़ोगे, इसने मुझे गुमराह किया, इसने मुझे गुमराह किया, इसने नमाज नहीं पढ़ने दी, इसने हज पे नहीं जाने दिया, इसने ज़ियारत का रास्ता रोका, इसने औलाद मेरी गुमराह करवा दी, इसने मेरे घर वालों को मैसेज नहीं देने दिया, वगैरह वगैरह। आज के दर्स की थीम बड़ी ख़तरनाक है, ख़तरनाक तरीन दर्स है। 265वां दर्स, 264 दर्स इतने ख़तरनाक नहीं थे जितना आज का दर्स ख़तरनाक है। और मैसेज बहुत ज़बरदस्त है कि दुनिया में कोशिश कर लें अपने आप को जहन्नम से बचाने की। वसल्लल्लाहु अला रसूलिहिल करीम व अहले बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन। या अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, कनीज़ बेगम, रहीमा बेगम, एजाज अहमद, सिब्ते हुसैन, सैयद शाइक हुसैन को सेहत कुली अता फरमा। मरहूम मुमताज़ अहमद इब्ने मज़ाहिर हसन को जन्नत में जगह अता फरमा, जो अहमद रिजवी के अली अहमद रिजवी के बड़े भाई थे। कल नमाज वाशत कब्र की भी आपसे दरख्वास्त है, अल्लाह उनके दर्जात मुताली फरमाए और अल्लाह आज के दर्स में शिरकत करने वालों को जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। और आज हमारी एक मोमिना ने, सैयदा इफ़्फ़त ज़हरा ने, जो अलमहदी टीवी की नाज़िरा हैं, व्यूअर हैं, उन्होंने अपनी बेटी सैयदा नाहीद रिजवी की तरफ से सैयदा इफ़्फ़त ज़हरा हसनी ने $50 भेजे हैं। $25 बेटी की तरफ से, 25 उनकी अपनी तरफ से। बीबियों में $25 की मिठाई और मर्दों में मिठाई भेजी जाए। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के यौम विलादत की खुशी में दुआ करता हूँ, अल्लाह सैयदा नाहीद और सैयदा इफ़्फ़त ज़हरा को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह इन दोनों बेटी माँ को ज़ियारत शाह खुरासान की तौफीक नसीब फरमाए। और आज के जो हमारे बानियान हैं, रिजवी फैमिली, मुज्तबा अली रिजवी और उनके वालिद, वालदा, उनकी बेगम, उनके भाई, उनकी भाभियाँ, दीगर अज़ा अक़रबा, भतीजे भतीजियाँ, सब अल्लाह ताला इनके रिज़्क़ व माल में बरकत अता फरमाए और रिजवी फैमिली को, बाकी लोगों को भी सेंटर में आने की अल्लाह तौफीक खैर इनायत फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सैयद आज क्लास में नहीं आए, सैयद ज़ीशान क्लास में आया करो ना। अस्सलाम रहमतुल्लाह। बैठे बैठे